खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आखिर वही हुआ जिसका डर था। अमेरिका चीन को जंग के लिए इश्तियाल दिलाने लगा है। गुज़श्ता रोज अमेरिकी जासूस तैयारे ने चीनी फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी की, जिसके बाद चीन ने बड़ा ऐलान करते हुए अमेरिका को बाज रहने की हिदायत की। यही नहीं बल्कि चाइना ने रूस के साथ मिलकर अमेरिका को सबक सिखाने का प्लान भी बना लिया है, जबकि चीन और पाकिस्तान के दरमियान इंटेलिजेंस शेयरिंग का स्ट्रेटेजिक मुआहदा तय पा गया है, जिसने अमेरिका, यूरोप, इसराइल और पाकिस्तान दुश्मन अनासिर की चीखें निकलवा दी। क्या मुस्तकबिल करीब में चीन और पाकिस्तान एक हो जाएंगे? तुर्की, ईरान और तालिबान को किस ब्लॉक में शामिल किया जाएगा? आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में इन्हीं मौज़ूआत पर तफसीली बहस की जाएगी। ताहम आगे बढ़ने से कबल हस्बे रिवाज चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, अमेरिका और चीन के दरमियान जारी कशीदगी ने एक बार फिर से संगीन रुख इख्तियार कर लिया है। अमेरिका अपने जंगी इक़दामात की मदद से चीन को इश्तियाल दिलाने की कोशिश में है, ताकि दुनिया तीसरी आलमी जंग में कूद पड़े और अमेरिका असलहा बेचकर अरबों डॉलर कमा सके। चीन और अमेरिका का तनाव यकीनी तौर पर पूरी दुनिया के लिए बड़ा खतरा है। ट्रंप इंतजामिया जानबूझकर चीन से पंगा ले रही है, ताहम आलमी इदारे अमेरिका को बाज रखने के लिए अमली इक़दामात करते दिखाई नहीं दे रहे। यही वजह है कि अमेरिका ने गुज़श्ता रोज चीनी फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी की, जिसने हालात मजीद संगीन बना दिए हैं। इतलात के मुताबिक अमेरिका का जासूस त्यारा चीन के नो फ्लाई एरिया में घुस गया। इस हवाले से चीन का कहना है कि अमेरिकी जासूस त्यारा उस नो फ्लाई जोन में दाखिल हुआ जो चीनी फौज के लिए मखसूस है, और ये अमेरिका का सरीहन इश्तियाल अंगेज रवैया है। देखा जाए तो दुनिया की इन दो अजीम ताकतों के दरमियान कई अमूर पर इख्तिलाफात है, और फ्रीकैन में पाई जाने वाली कशीदगी का ये एक ताज़ा वाक़या है जो जंगी कैफियत को हवा दे रहा है कि अमेरिकी जासूस त्यारे U-2 ने चीन के शुमाली इलाके में परवाज की, जो अमेरिका और चीन के दरमियान तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक असूल व ज़वाबित की सरीहन खिलाफ वर्जी है। अमेरिकी कार्रवाई गलतफहमी का शिकार भी हो सकती थी, जिससे हादसा भी मुमकिन था। चीन इस तरह की इश्तियाल अंगेज कार्रवाइयों का सख्त मुखालिफ है और इस सिलसिले में अमेरिका से सख्त एहतजाज किया गया है। चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने अमेरिका को इस तरह की इश्तियाल अंगेज कार्रवाइयों से बाज रहने को भी कहा है। चीन कहता है कि चीन अमेरिका से इस तरह के इश्तियाल अंगेज रवैये से फौरी तौर पर बाज आने और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हकीकी इक़दामात करने का मुतालबा करता है। दूसरी जानिब अमेरिका का मौक़िफ़ है कि इसकी परवाज़ असूल व ज़वाबित के मुताबिक थी। अमेरिकी फ़ौज की आला क़यादत ने एक बयान में कहा कि U-2 फ्लाइट हिंद बैरुल काहिल के इलाके से गुजरी, और अमेरिका ने इस बात की तस्दीक की कि ये परवाज़ तैयारों की परवाज़ से मुतल्लिक बैनुल अक़वामी कवानीन और असूल व ज़वाबित के मुताबिक थी। इसके साथ साथ अमेरिका ने चीन को बड़ी धमकी देते हुए कहा कि अमेरिका उस इलाके में अपनी परवाज़ें हस्बे मामूल जारी रखेगा, और अगर चीन ने कोई कार्रवाई की तो फिर अमेरिका भी अपने तमाम तर इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए जवाब देगा। इस बयान ने यह वाज़े कर दिया है कि अमेरिका अमन का बड़ा दुश्मन है, और आए रोज ऐसे इक़दामात अमेरिका की जानिब से सामने आते रहते हैं जिनसे दुनिया का अमन तबाह बर्बाद हो सकता है। गुज़श्ता रोज अमेरिकी एयर फोर्स के एक कमांडर ने यह बयान भी जारी किया कि पैसिफिक एयर फोर्स के एहलकार अपने मुंतखब वक्त और मंशा के मुताबिक जब भी चाहेंगे बैनुल अक़वामी कानून के ज़वाबित के तहत कहीं भी परवाज भरने का काम करते रहेंगे। इस बयान पर चीनी हुक्काम ने भी सख्त अल्फाज में अमेरिका को खबरदार किया कि चीन भी बड़ी कार्रवाई का हक रखता है। नाज़रीन ग्रामी, माहिरीन कहते हैं कि अमेरिकी साख्त के U-2 त्यारे 70,000 फुट की बुलंदी पर परवाज करते हुए निगरानी और जासूसी की कार्रवाइयां कर सकते हैं, और इस तरह वो किसी भी नो फ्लाई जोन में दाखिल होने के इल्जाम से भी महफूज रहते हैं। ताहम हालिया बरसों में चीन और अमेरिका के दरमियान तिजारती अमूर और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों जैसे मसाइल के हवाले से ताल्लुकात खराब हुए हैं। दोनों मुल्क एक दूसरे पर बैनुल अक़वामी असूल व ज़वाबित की खिलाफ वर्जियों का इल्जाम आयद करते हैं, जबकि हालिया वाक़े में अमेरिका ने हकीकतन चीनी फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी की और इंतहाई नीची परवाज ने चीन को अलर्ट किया, जिसने हालात इस नहज पर पहुंचा दिए हैं कि गोया जंग के आसार उभरने लगे हैं। दोनों ममालिक अपने अपने इत्तेहादियों को एतमाद में लेने की कोशिश कर रहे हैं। अमेरिका ने ऑस्ट्रेलिया, जापान, वियतनाम और दीगर चीन दुश्मन ममालिक को साथ मिला रखा है, जबकि चीन भी किसी से कम नहीं। रूस, ईरान, तुर्की, पाकिस्तान और मलेशिया जैसे अहम ममालिक चीन के साथ खड़े हैं। एक खबर यह भी है
کہ گزشتہ روز چینی صدر نے ایک اہم اسٹریٹجک بیان جاری کیا کہ چین اور روس ایک دوسرے کے سب سے بڑے پڑوسی ملک ہیں۔ دراصل یہ بیان بھی حالیہ سیاست کے تناظر میں دیا گیا ہے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے منعقدہ ایک تقریب کے دوران چینی صدر نے روس کو اپنا بہترین پڑوسی ملک قرار دیا۔ چینی صدر نے کہا کہ چین اور روس ایک دوسرے کے سب سے بڑے پڑوسی ملک ہیں۔ دنیا بھر میں وبا کے پھیلاؤ کے تناظر میں چین اور روس نے باہمی تعاون اور مدد جاری رکھی۔ چین روس سائنس اور ٹیکنالوجی انوینشن ایئر کا بروقت انعقاد چین اور روس کے نئے دور میں جامع اسٹریٹجک شراکت داری کے اعلیٰ معیار اور خصوصیات کی عکاسی کرتا ہے۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ چین اور روس کا وبا کی روک تھام اور مشکلات پر کامیابی سے قابو پانا دونوں ممالک کے درمیان تبادلے اور تعاون کی قوت بن جائے گا۔ معزز دوستو، عالمی ماہرین چینی صدر کے اس بیان کو دنیا بھر میں پیدا ہونے والی صورتحال سے جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ چین اور امریکہ کی کشیدگی نے چین کو روس کے قریب کر دیا ہے، جبکہ روس بھی اپنے مفادات کی خاطر چین کا ہم نوا بن چکا ہے۔ یہ اتحاد امریکہ کی تباہی کا سبب بن سکتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ چین اور پاکستان کے درمیان بھی کئی اہم اسٹریٹجک معاہدات طے پا چکے ہیں۔ چند روز قبل کی بات ہے جب وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی چین کے دورے پر گئے۔ وہاں انہوں نے چینی حکام سے ملاقات کی اور پاک چین دوستی کے بندھن کو مزید مضبوط کرنے کے لیے کئی امور پر بات چیت کی گئی۔ دفاعی میدان میں پاکستان اور چین ایک ہو چکے ہیں۔ اس عمل نے بھارت سمیت اسرائیل اور امریکہ کی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ جبکہ ایک اور اہم خبر کے مطابق چین نے پاکستان کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ کا معاہدہ طے کر لیا ہے۔ چین بائیڈو سسٹم پاکستان کے حوالے کر رہا ہے، جو امریکی GPS سسٹم کا متبادل ہے اور امریکی سسٹم سے کہیں زیادہ بہتر سیٹلائٹ سسٹم ہے۔ اندر کی خبروں کے مطابق پاکستان کی کمپنی سپارکو چین کے ساتھ مل کر بائیڈو نیٹ ورک قائم کرے گی۔ اس کے بعد چین اور پاکستان کسی بھی قسم کے میزائل اور جہازوں کو ہدف بنا سکیں گے۔ کمال کی بات تو یہ ہے کہ امریکی خفیہ ایجنسی CIA اور اسرائیلی انٹیلیجنس موساد اس سسٹم کو ہیک نہیں کر سکتے۔ حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے ماہرین یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نئے بلاک میں شامل چین، روس، پاکستان، ترکی اور ایران ایک دوسرے کے کاروباری اتحادی بن چکے ہیں۔ ان ملکوں میں تجارت ہوگی اور یہ ایک دوسرے کو اسلحہ بھی فروخت کریں گے۔ ہو سکتا ہے یہ پانچوں ملک ایک ایسا دفاعی معاہدہ کریں کہ ایک ملک پر حملہ سب ملکوں پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ اس بلاک میں دو ملکوں کے پاس ویٹو پاور ہے، جبکہ ترکی یا پاکستان میں سے کوئی ایک اسلامی دنیا کا چودھری بن جائے گا۔ یہ پانچوں ملک یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ پورے بلاک کی کرنسی ایک کر دی جائے۔ اگر ایسا ہو گیا تو پھر ڈالر ہماری کرنسی کے مقابلے میں یا تو نیچے چلا جائے گا یا بہت کم قیمت کا رہ جائے گا۔ یوں پاکستانی بیٹھے بٹھائے امیر ہو جائے گا، جس کے بعد عرب ممالک بھی پاکستان کے ساتھ بہترین تعلقات استوار کرنے کے خواہاں دکھائی دیں گے۔ ناظرین گرامی، حاسدین اور ناقدین نے پوری کوشش کی کہ دونوں ملکوں یعنی چین اور پاکستان کے راستے جدا ہو جائیں، مگر دونوں نے بقائے بامی کے اصول پر چل کر ان کوششوں کو ناکام بنایا۔ آج اسی کا نتیجہ ہے کہ چین بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کے تحت دنیا میں اپنی موجودگی کا ڈنکا بجا رہا ہے۔ پاکستان نے چین کی دہلیز پر مشکل کھڑی کرنے کی خواہش کو ناکام بنانے کی بھاری قیمت چکائی ہے۔ پاکستانیوں نے یہ قیمت اپنے لہو سے ادا کی، کیونکہ پاکستان میں حالیہ برسوں میں جاری دہشت گردی کا تعلق پاکستان کو چین کے قریب جانے اور گوادر بندرگاہ کے بروئے کار آنے سے روکنے سے تھا۔ پاکستان نے چین کی دوستی میں یہ سارے حالات خندہ پیشانی سے قبول کیے۔ چین نے بھی اس وقت پاکستان کو عملی اور اخلاقی سہارا دیا جب عالمی سطح پر پاکستان کو دہشت گردوں کا مرکز ثابت کرنے کی مہم زوروں پر تھی، اور اس مہم کا مقصد پاکستان کو دہشت گرد ریاست قرار دلوانا تھا۔ یہ امریکہ، بھارت اور اسرائیل کی مشترکہ مہم تھی جسے یورپی ملکوں کی خاموش تائید حاصل تھی۔ اس موقع پر چین کی تنہا آواز عالمی ایوانوں میں بلند ہوئی، جس کا لب لباب یہ تھا کہ پاکستان خود دہشت گردی کا شکار ہے اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیاں دے رہا ہے، اور ان قربانیوں کا اعتراف عالمی سطح پر کیا جانا چاہیے۔ چین کی یہ آواز تنہائی کے شکار پاکستان کے لیے ایک بڑا اخلاقی سہارا ہوتی تھی۔ گزشتہ دنوں وزیر اعظم عمران خان نے دو ٹوک انداز میں کہا تھا کہ پاکستان کا مستقبل چین کے ساتھ جڑا ہے اور پاکستان چین کا ساتھ نہیں چھوڑے گا۔ وزیر اعظم کے اس لب و لہجے سے ان قوتوں کی موہوم امید بھی دم توڑ گئی جو پاکستان کو چین سے الگ کر کے بھارت کی قیادت اور امریکہ کی سرپرستی والے بلاک کی طرف دھکیلنا چاہتے تھے۔ اس سے یہ بات واضح ہو گئی تھی کہ پاکستان نے ترقی اور استحکام کا سفر چین کے ساتھ مل کر طے کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ سفر ہمیشہ جاری رہے گا۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ اپڈیٹس کے ساتھ۔
تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔